सर जी ये गाना मुझे आपको देखकर याद आया। जी थैंक यू सो मच और थैंक यू फॉर द कम्प्लीमेंट्स। और ये मैं समझता हूँ कि मैं आपका तहे दिल से मशकूर हूँ कि आप मुझे आपका हुस्न नज़र है। जी सर ये बताइए, पहले भी हम इस सवाल को गोल कर गए थे, आपने कहा था कि आपको कॉम्प्लीमेंट में गाना तो सुनाया गया है, तो वो गाना कौन सा था? देखें गाना तो हर शख्स को कभी न कभी सुनाया ही गया है, गाने के बोल मुख्तलिफ हो सकते हैं, तो लेकिन ये है कि अब तो गाना सुनने का मौका ही नहीं मिलता, जॉब इतनी मसरूफ़ है और इसमें हमारी अब तो वायरलेस की आवाज़ें ज़्यादा हम सुनते हैं गाने की बजाय। सर आपने वो गाना सुना है, जिंदगी में तो सभी प्यार जी बिल्कुल सुना है, जी बिल्कुल सुना है, जी बिल्कुल सुना है, बिल्कुल सुना है। और देखें ये जो म्यूज़िक है या लिटरेचर है, क्योंकि मैंने खुद एम इंग्लिश किया है, मैं लिटरेचर का स्टूडेंट रहा हूँ, तो ये असल लाइफ तो यही है, लाइफ की डिपिक्शन यही है। और जब तक सर आपकी लाइफ में लाइफ कौन है? मैंने आपको बताया कि लाइफ मेरी फैमिली है, मेरे वालिदैन हैं, वो मेरी लाइफ है। सर आपने अरेंज मैरिज की या फिर लव मैरिज? देखें ये मैरिज आप और मैं बैठे हुए हैं, ठीक है, कॉन्फिडेंशियल बात है, आप बता सकते हैं। जी मैडम, देखिए बात ये है कि मैरिज अरेंज हो या लव हो, वो अल्टीमेटली मैरिज की सूरत इख्तियार कर लेती है। नहीं सर ये तो आपने सियासी बयान दे दिया, अभी मैंने कहा है ना कि बस हम हैं, आप मुझे बता सकते हैं। जी मैं बिल्कुल, हम आपके माजी में जाना चाहते हैं, हम जानना चाहेंगे कि आप को फॉलो किया जाता होगा यकीनन। जी जी बिल्कुल, खातीन के हवाले से जानना चाहेंगे। देखें बात यह है कि हर शख्स की तरह मैं भी बिल्कुल जिस तरह नौजवानी में सारे लोग जो है वो उनकी दोस्तियां भी होती हैं, वो लोगों से मिलना जुलना भी होता है, तो बिल्कुल मैं वैसे अदरवाइज मैं वेरी सोशल मैन, मुझे कंपनी पसंद है, दोस्तों की हो, क्लास फेलोज की हो। सर आपकी कंपनी किस तरह की थी? जी मेरी कंपनी तो मेरे क्लास फेलोज के साथ ही मेरी ज़्यादा कंपनी रही है, और गवर्नमेंट कॉलेज में रही है, पंजाब यूनिवर्सिटी में रही है। सर आपको कभी स्कूल टाइम में पनिशमेंट मिली? जी बिल्कुल मिली। मैं असल में जिस स्कूल से पढ़ा हुआ हूँ वो एक गवर्नमेंट का इदारा है, वो गवर्नमेंट हाई स्कूल पिंडी भटियां डिस्ट्रिक्ट हाफिजाबाद में मेरा स्कूल है, और मैं वहाँ से पढ़ा हूँ। मैं किसी इंग्लिश मीडियम इदारे से नहीं पढ़ा, और वहाँ पे जो हमारे मैथ्स के टीचर थे वो बाकायदा, जिस तरह उस वक्त ये मार नहीं प्यार वाला कंसेप्ट नहीं था, तो वो बाकायदा पनिशमेंट देते थे कि हाथ आगे करें, और फिर वो जैसे स्टिक्स लगती हैं बच्चों को, तो मुझे वो लगी तो कभी नहीं, लेकिन एक आधी दफ़ा ऐसा हुआ कि लगी भी, तो ये बिल्कुल पनिशमेंट से मिलती है। काम ना करने पर या फिर आपने कभी शरारत? जी शरारतें करने पे, किसी का पेन उठा लिया, किसी की जो है वो नकल की, चीटिंग करना पेपर में, आपने कभी नकल की? नहीं चीटिंग नहीं की, लेकिन किसी की नकल उतारना जैसे होता है कि आप किसी की नकल उतार रहे हैं, उसकी साउंड ऐसे, उसकी नकल उतारा करते थे आप? हमारे टीचर्स, हमारे क्लास फेलोज, उनके वो, लेकिन वो बहुत बचपन की बातें हैं और ये अच्छी बात है। यूनिवर्सिटी लाइफ की बात करते हैं, वहाँ पे आपके किस तरह के एक्सपीरियंसेस रहे? वहाँ पर तो शरारतें मुख्तलिफ हो जाती है ना, मतलब खाना खा लेना और पेमेंट ना करना और भाग जाना। नहीं ऐसा कभी नहीं हुआ। सर रवायत बन गई हुई है अब लाहौर की कि एहतजाज किया जाता है, धरने होते हैं, जलसे होते हैं, जुलूस होते हैं। आपने कभी अपने यूनिवर्सिटी टाइम में एहतजाज किया किसी निज़ाम, किसी बात के अगेंस्ट कि हम ये इस तरह का निज़ाम नहीं चाहते, हम तब्दीली चाहते हैं, कोई इस तरह का कभी एक्टिविटी में हिस्सा लिया? जी बिल्कुल हिस्सा लिया, लेकिन कभी एहतजाज नहीं किया। यानी कभी एहतजाज इस तरीके से किया कि जैसे कोई सेमिनार है या जैसे कोई इस तरह की गेट टुगेदर है, वहाँ खड़े होकर बात की। और यूनिवर्सिटी दौर में मैं ड्रामेटिक्स में बड़ा हिस्सा लेता था, ख़ास तौर पे शेक्सपियर के जो ड्रामे हैं, हैमलेट है, ओथेलो है और मैकबेथ है, उनकी ड्रामेटाइजेशन हुई रफ़ी पीर थिएटर वालों के साथ, उसमें हमने हिस्सा लिया। इसके अलावा जो इंग्लिश डिबेटिंग क्लब है उसका मैं आई वाज पार्ट ऑफ दैट। तो लेकिन ये जो एहतजाज करना है उस हवाले से नहीं, लेकिन जो जेन्युइन बातें उस हवाले से काफ़ी डिस्कशन और काफ़ी जो है वो बातचीत, और जो टीचर्स हैं उनके सामने खरी बात करना, ये बिल्कुल करते रहे। लेकिन रोड के ऊपर आके कभी मैंने एहतजाज नहीं किया। एहतजाज उनका जमहूरी हक है, एहतजाज पर पाबंदी नहीं लगनी चाहिए और एहतजाज करना चाहिए, लेकिन एहतजाज का तरीका बदल गया। ये जो आपका कैमरा है
اس کے ذریعے تو احتجاج یہاں سے پوری دنیا میں دیکھا جا سکتا ہے. تو اس کو استعمال کرنا چاہیے بجائے اس کے کہ آپ سڑک بند کر دیں, چوراہا بند کر دیں, لوگوں کے لیے پریشانی کریٹ کریں. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ ایک منفی سوچ آپ کے اگینسٹ بھی پل رہی ہوتی ہے ان لوگوں کو جو اس میں تکلیف میں مبتلا ہوتے ہیں. تو ہماری یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ احتجاج ضرور کریں اگر آپ کے ساتھ کوئی بھی ناانصافی ہوئی ہے, لیکن آپ پریس کلب کے سامنے احتجاج کریں. آپ مین چوک, مین جو شاہراہ ہے وہ بند نہ کریں. چلیں سر, گورنمنٹ لیول سے ذرا نیچے آتے ہیں. اب ہم آپس میں بات کرتے ہیں. آپ نے کبھی اپنے پیرنٹس کے سامنے پروٹیسٹ کیا؟ نہیں مجھے یہ چاہیے ہی چاہیے, کوئی اس طرح کی بات, مجھے یہ نہیں کرنا, میں نے یہ اس فیلڈ میں نہیں جانا, یا مجھے وہ چیز چاہیے, ہر صورت میں چاہیے, اس طرح کی کوئی سچویشن کبھی بنی؟ جی دیکھیں, میرے پیرنٹس جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کے بہترین ماں باپ ہیں. ان سے اچھے ماں باپ نہیں ہو سکتے. انہوں نے, میرے جو فادر تھے وہ پولیس میں لوئر رینکس میں بھرتی ہوئے, اس کے بعد وہ ترقی کرتے ہوئے ASI, سب انسپیکٹر, انسپیکٹر, DSP اور SP اور پھر DPO گجرات کے طور پہ ریٹائرڈ ہوئے. اسی طرح جو میری والدہ ہیں وہ ان پڑھ ہیں, لیکن انہوں نے ہماری تربیت اس طریقے سے کی کہ ہمیں ہر وقت جو ہے وہ کتاب دے کے رکھتی تھی, اور ہمارے اوپر محنت انہوں نے کی, ڈسپلن رکھا ہمیں, اور مطلب ہمیں ایک ایسا مطلب شہری بنایا کہ ہم یوزفل انسان بن سکیں اور آگے جس لائف میں بھی جائیں وہاں کامیاب ہو سکیں. یہ جو کچھ ہے ہوں میں آج, اس میں میرا کمال نہیں ہے, کیونکہ میں تو اپنے آپ کو ایک بہت نالائق انسان سمجھتا ہوں. اس میں سب سے زیادہ اگر کسی کا کنٹریبیوشن ہے تو وہ میرے ماں باپ ہیں, اور ان کی جو فزیکل کنٹریبیوشن بھی ہے اور ان کی دعائیں بھی ہیں. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں, واقعہ بتاؤں کہ جب میں CSS کا ایگزام میں نے دیا تو میں نے محنت تو کی تھی اور مجھے پتا تھا کہ جی کوئی نہ کوئی کہیں نہ کہیں پلیسمنٹ ہوگی, لیکن مجھے اندازہ نہیں تھا کہ میں پولیس سروس میں آ جاؤں گا. تو میرے والدین ہمیشہ یہ مجھے کہتے تھے کہ نہیں, ہم نے اللہ سے دعا صرف یہ کی ہے کہ آپ جو چاہتے ہیں, آپ ٹاپ کے جو گروپس ہیں ان میں جائیں. سر, ہم چاہیں گے کہ آپ لاہور نیوز کے پلیٹ فارم سے مہمان خاص کے ذریعے جو ہمارے ناظرین ہیں ان تک کوئی میسج کنوے کر دیں. اگر آپ سچے پاکستانی, اور آپ بالکل سچے پاکستانی ہیں, ہم نے PSL فائنل کے دوران دیکھا کہ آپ نے بہت کوآپریٹ کیا تمام لاہور کے شہریوں نے, تو میری یہ گزارش ہے کہ آپ ٹریفک قوانین پر عمل کریں. اس کے لیے آپ کو ہو سکتا ہے جلدی ہو, آپ کو صبر کرنا پڑے, تھوڑا سا آپ کو ویٹ کرنا پڑے, اپنی باری کا انتظار کرنا پڑے, تھوڑی سی آپ کو زحمت ہو, تکلیف ہو, لیکن صبر کا دامن نہ چھوڑیں. اور تھوڑی سی تکلیف جو ہے وہ آپ برداشت کر کے اگر ٹریفک رولز پہ آپ عمل کرتے ہیں تو یہ بہت بڑی بات ہے, اور بڑے نقصان سے آپ بچ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیں کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے لیے تھوڑی سی سپیس کریٹ کریں. جو تاجر ہیں وہ پاکستان کو 1 فٹ جگہ دے دیں, 1 فٹ دکانیں اپنی پیچھے کر لیں. جو چھابڑی والے ہیں, ریڑھی والے ہیں, وہ پاکستان کے لیے اس جگہ کو چھوڑ دیں جہاں پہ رش ہے. تو ہم سارے پاکستانی ہیں, ہم سارے جو ہے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ چیزیں ٹھیک ہونی چاہیے, تو لیکن ٹھیک اسی وقت ہوں گی جب ہم اپنے انفرادی جو ہمارے مقاصد ہیں ان کی بجائے اجتماعی جو ہے مقاصد ہے اس کو ترجیح دیں گے. اور وہ تبھی ممکن ہے جب ہم یہ سوچیں گے کہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں یہ پاکستان کے لیے کر رہے ہیں اور اگلی نسلوں کے لیے کر رہے ہیں. میٹنگز اس میں آپ اپنے لیے وقت نکال پاتے ہیں؟ جی اپنے لیے وقت, کیونکہ پولیسنگ ایک لائف سٹائل ہے تو اپنے لیے وقت تو کم ہی نکلتا ہے, لیکن وہ جب ضروری مواقع ہوتے ہیں صرف انہی کے لیے نکال پاتے ہیں. آپ نے کبھی قوانین کی خلاف ورزی کی ہو کسی چھوٹے لیول پر ہی بے شک, لیکن اسکول, کالج, یونیورسٹی؟ اسٹوڈنٹ دور میں جب کالج میں تھا تو اس وقت ہم بائک چلاتے تھے, تو کئی دفعہ ایسا ہوا, ایسے واقعات ہوئے, ہم 2-3 دوست اکٹھے بائک پہ بیٹھتے تھے تو اس وقت ٹریفک کے حوالے سے بھی اس طرح کے واقعات پیش آئے. نہ وہ دھوپ دیکھتے ہیں, نہ وہ چھاؤں دیکھتے ہیں, نہ وہ گرمی دیکھتے ہیں, نہ وہ سردی, اور وہ آل ٹائم سڑک پر موجود ہوتے ہیں تاکہ اپنے شہریوں کو مستفید کر سکیں. جی بالکل ایسے ہی ہے کہ ابھی یہ دیکھیں آپ, کل ٹمپریچر آلموسٹ 44-45 ڈگری تھا لاہور کے اندر, اور ہر کوئی جو ہے وہ کمروں میں اور پنکھوں کے نیچے جانے کی کوشش کر رہا تھا, لیکن جو ٹریفک وارڈن ہے وہ چوک پہ کھڑا تھا.